Assalamu alaikum, welcome back to my channel Learn with Ushna Mushtaq. The topic of today's discussion is why we should help others. आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको एक टास्क दूंगी. आपने ना कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का why we should help others का आंसर देना है. आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू उसमें लिख सकते हैं. इट्स अप टू यू. आप सबके माइंड में भी ये क्वेश्चन आता होगा कि हमें दूसरों की मदद क्यों करनी चाहिए है. किसी की आप इमोशनल सपोर्ट कर सकते हैं, फाइनेंशियल सपोर्ट कर सकते हैं. लाइफ में ना कभी भी मदद ये सोच के नहीं करनी कि वो इंसान रिटर्न में आपकी मदद करेगा, फ्यूचर में उससे आपको कोई फ़ायदा हासिल होगा. और जेनरोसिटी भी इसी चीज़ का नाम है कि यू आर डूइंग समथिंग फॉर समवन एल्स एक्सपेक्टिंग नथिंग इन रिटर्न. हेल्प करने वालों की भी ना 3 कैटेगरीज होती हैं. एक वो लोग होते हैं जो अल्लाह पाक की खुशनुदी के लिए करते हैं. अल्लाह पाक के सामने सुरखरू होने के लिए वो दूसरे लोगों की मदद करते हैं. वो किसी से कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं करते हैं क्योंकि अल्लाह पाक ने ना उनको अजर दे देना होता है. अल्लाह पाक ने हम सबको जो है वो भलाई करने का कहा है. अगर देखा जाए तो आप जितना भी खर्च करते हो आपकी दौलत जो है वो कम होती है, मतलब अगर लॉजिकली देखा जाए तो. लेकिन जब आप फजूल खर्ची करने के बजाय इन पैसों को अल्लाह ताला की राह में खर्च करते हो ना, किसी की मदद करते हो, तो अल्लाह पाक रिटर्न में आपको उससे भी दुगना देता है और सारी वो चीज़ों से नवाजता है ना जिसकी आपने ख्वाहिश की होती है. आप उस टाइम पे सोच भी नहीं सकते हो कि किस किस ज़रिए से जो है ना वो अल्लाह पाक आपकी मदद कर रहे होते हैं. अच्छा, इसमें ना एक और चीज़ भी आती है कि लोग जो हैं वो अपने रिलेटिव्स की मदद करने की बजाय जो है वो और लोगों की मदद करते हैं. लाइक अपने सर्कल में वो पहले नहीं देखते हैं, लेकिन उनको पहले अपने सर्कल में देखना चाहिए कि क्या उनकी बहन को जो है वो घर चलाने के लिए उनकी हेल्प की ज़रूरत है या उनके रिलेटिव्स को. एक उन लोगों की कैटेगरी है जो अपनी सेल्फ़ सेटिस्फेक्शन के लिए किसी दूसरे की मदद करते हैं. किसी की मदद करके उनको ना दिली सुकून हासिल होता है. ये लोग इस फार्मूला पे अमल करते हैं कि नेकी कर और दरिया में ढाल, कि वो किसी से कुछ एक्सपेक्ट नहीं करते हैं. मोस्टली जिस तरह अब डिफरेंट एनिमल्स की वो मदद करते हैं खुद की सेटिस्फेक्शन के लिए. अब आप किसी भी एनिमल की मदद करते हो तो उसने अपनी मदद करने के लिए आपको पैसे तो नहीं ना दे जाने. बेज़ुबान जो है वो आपको दुआ देगा और अल्लाह पाक बहुत ज़्यादा अजर देते हैं कि अगर आप किसी बेज़ुबान की मदद करते हो. वो इसलिए कि एक इंसान जो है वो आपको अपनी तकलीफ़, अपना दुख, अपना दर्द जो है वो एक्सप्लेन कर सकता है, आपको समझा सकता है. लेकिन एक जो एनिमल है वो आपको इस तरह नहीं बता सकता है, तो आपको इमोशनली उसके साथ कनेक्ट होना पड़ता है. अब बात करते हैं हम थर्ड कैटेगरी के लोगों की जो किसी की मदद जो है वो लोगों के लिए करते हैं. अब इसमें फर्दर सब ग्रुप्स में इसको डिवाइड कर लें, एक पॉजिटिव में एक नेगेटिव में. पॉजिटिव इस सेंस में कि कोई इंसान किया, उसने किसी की मदद की है, वहाँ उसने पिक्चर्स वीडियोस वगैरह बना ली हैं अपने सोशल मीडिया पे उसको पोस्ट करने के लिए. वो इस सेंस में उसकी इंटेंशन गलत नहीं है. वो इस सेंस में उसने किया है कि वो दूसरों को इंस्पायर करे कि वो भी आके इन लोगों की मदद करें. और एक वो नेगेटिव सेंस में कि अब पब्लिक जो है वो उसको इस तरह का रिस्पॉन्स दे रही है या उस बंदे की अपनी इंटेंशन गलत थी कि वो दिखावा करना चाह रहा था. तो ये अब हमारे पास थर्ड कैटेगरी है. आजकल के दौर में ये चीज़ बहुत कॉमन हो गई है कि लोग अपने कामों में इतने ज़्यादा मसरूफ़ हो गए हैं कि उनको अपने आसपास की भी खबर नहीं होती है. तो ऐसे लोग कैसे दूसरों की मदद करेंगे. यही वजह है कि आजकल स्ट्रेस, एंजाइटी एंड डिप्रेशन जैसी डिजीज़ जो हैं वो सर उठा रही हैं. किसी को अगर अपने कामों की वजह से स्ट्रेस है ना, तो वो सारा सारा दिन उस काम के बारे में सोचता रहेगा. वो अकेला बैठा कहीं पे भी वो जाएगा वो यही सोचता रहेगा वो अपने काम को किस तरह से वो इस्टेब्लिश कर सके. तो इस पॉइंट पे ना उसको एक इमोशनल सपोर्ट की ज़रूरत होती है, उसको एक प्रॉब्लम सॉल्वर की ज़रूरत होती है. तो आपने ऐसा इंसान नहीं बनना कि जो प्रॉब्लम्स को क्रिएट करे. आपने एक प्रॉब्लम सॉल्वर बनना है. आप अपने इर्द गिर्द के लोगों को ऑब्ज़र्व करना स्टार्ट करें. अगर किसी को आपकी हेल्प की ज़रूरत है
تو آپ اس کی ہیلپ کریں. آپ اگر فائنینشلی سپورٹ نہیں کر سکتے ہیں تو ایموشنلی تو آپ کر ہی سکتے ہیں. لائک اگر آپ کا کوئی فرینڈ آپ کو ڈسٹرب لگ رہا ہے, آپ کچھ دیر اسے ٹائم دیں, اس کی ٹینشن کی وجہ پوچھیں کہ کیا وجہ ہے کہ وہ اتنا اپسیٹ ہے, اسے حوصلہ دیں کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. آپ نہیں جانتے ہو کہ آپ کا یہ تھوڑا سا ٹائم دینا ہی اس کو کتنا زیادہ موٹیویٹ کرے گا. اس کے لیے ایک وہ لائف چینجنگ مومنٹ ہوگا کہ اس کو ہوگا کہ کوئی مجھے سپورٹ کرنے والا ہے, کوئی مجھے حوصلہ دینے والا ہے. اس کی سوچ کو بدل دے گا. اگر اس کو کوئی سوسائڈ کرنے کا خیال آ رہا ہے تو آپ کی وجہ سے کسی کو دوبارہ زندگی مل جائے گی. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے بھی ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ ہمیں لمیٹڈ ریسورسز میں رہ کے زندگی گزارنی چاہیے. آپ نے خود کو ہی اڈاپٹ کرنا ہوتا ہے. اگر آپ 2 کمرے کے مکان میں بھی ایزیلی رہ سکتے ہو نا, تو آپ کو محل لینے کی کیا ضرورت ہے. آپ جتنے پیسے لگا کے وہ محل خرید رہے ہو نا, آپ ان پیسوں کو کسی ایسے ضرورت مند کو دے سکتے ہو کہ جس کے سر پہ چھت بھی نہیں ہے. اب میں آپ کو ایک واقعہ سناتی ہوں, اس سے آپ کو کلیئر ہوگا, آپ کو آپ کے کوسچن کا آنسر مل جائے گا کہ وائی وی شوڈ ہیلپ ادرس. ایک کسان کے گھر میں ایک چوہا رہتا تھا. ایک دن چوہے نے دیکھا کہ کسان اور اس کی بیوی تھیلے میں سے کچھ نکال رہے تھے. چوہے کو لگا کہ کھانے پینے کا سامان آیا ہوگا, آج رات تو میں پارٹی کروں گا. لیکن غور سے دیکھنے میں سے پتہ چلا کہ وہ ایک چوہے دانی تھی. چوہا بہت زیادہ گھبرا گیا اور وہ بھاگتا ہوا کبوتر کے پاس گیا. اس نے کبوتر کو بتایا کہ گھر میں چوہے دانی آ گئی ہے. کبوتر نے اس کا مذاق اڑایا, اسے کہنے لگا کہ مجھے اس سے کیا فرق پڑتا ہے. چوہا مایوس ہو گیا. اسی مایوسی کے عالم میں وہ مرغے کے پاس گیا. اس نے مرغے کو بتایا. مرغے نے بھی اس کا مذاق اڑایا اور کہا کہ جا بھائی اپنا کام کر, یہ میرا مسئلہ نہیں ہے. چوہا اور زیادہ مایوس ہو گیا. وہ بکرے کے پاس گیا. اس نے بکرے کو بھی یہ بات بتائی, لیکن بکرے نے بھی اس کا مذاق اڑایا, اس پہ ہنسنے لگا اور کہنے لگا کہ اس سے مجھے کیا فرق پڑتا ہے. اسی رات چوہے دانی میں کوئی چیز پھنسی اور اندھیرے میں کسان کی بیوی کو لگا کہ چوہا پھنس گیا ہے. اس نے جیسے ہی اس کو دم سے پکڑا, وہ ایک زہریلا سانپ تھا. اس نے کسان کی بیوی کو ڈس لیا. طبیعت زیادہ خراب ہونے پر کسان نے حکیم کو بلایا. حکیم نے بتایا کہ اس کو کبوتر کا سوپ پلاؤ. اب کبوتر کو ذبح کیا گیا اور اسے برتن میں ابال لیا گیا. اب یہ خبر سن کر کسان کے کئی رشتہ دار ملنے آ گئے. اب ان کے کھانے کا بھی انتظام کرنا تھا. اب مرغے کو ذبح کر لیا گیا, لیکن وہ سانپ بہت زیادہ زہریلا تھا. اس کے زہر کا اثر 2-3 دنوں میں کافی زیادہ بڑھ گیا, اس کی باڈی میں پوری میں پھیل گیا, جس کی وجہ سے کسان کی بیوی کی موت ہو گئی. جیسے ہی کسان کی بیوی کی موت ہوئی تو اب اس کے جنازے پہ جو لوگ آئے, اب ان کے کھانے کا انتظام بھی کرنا تھا. تو اس موقع پہ بکرے کو ذبح کر لیا گیا. اب یہ تینوں وہ لوگ تھے جو کہہ رہے تھے, چوہے دانی کو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے, اور چوہے کو کہہ رہے تھے کہ تمہارا مسئلہ ہے, لیکن اب یہ ان کا ہی مسئلہ بن گیا. تو اب اگر کوئی آپ کو اپنا مسئلہ بتائے اور آپ کو لگے کہ یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے, تو اس کہانی کو ایک بار ضرور سوچ لیجئے گا. اسی طرح اگر کسی ملک کا ایک شہری بھی خطرے میں ہے نا, تو پورا ملک خطرے میں ہے. اپنی ذات, مذہب اور طبقے کے دائرے سے باہر نکلیں. خود تک محدود نہ رہیں, دوسروں کا بھی احساس کریں. اگر آپ کے پڑوس میں آگ لگی ہے نا, تو وہ آپ کے گھر بھی آ سکتی ہے. لائیو اگزامپل ہمارے پاس اس وقت ہمارے ملک پاکستان میں ہے کہ سیلاب زدگان کی جگہ پہ آپ خود کو رکھ کے سوچیں کہ آپ نے اتنے ارمانوں سے اپنا گھر بنایا ہے, ساری جمع پونجی لگا کے, اور وہ سیلاب کی نظر ہو جائے تو آپ کو کیسا محسوس ہوگا. آپ کے گھر والے آپ سے بچھڑ جائیں تو آپ کو کیسا محسوس ہوگا. اس وقت ان لوگوں کو ہماری مدد کی ضرورت ہے. تو زیادہ سے زیادہ جو کچھ بھی آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں, لائک کپڑے, کچھ کھانے کے لیے یا پیسے, تو آپ وہ ضرور کریں. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. کامنٹ سیکشن میں ریویو ضرور دیجیے گا, اینڈ نیکسٹ آپ مجھے سجیشن بھی دے سکتے ہیں کہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک سے ریلیٹڈ چاہیے.